तौहीद व सुन्नत की दुनिया में आबादी नसीब क्या है। दुआ है अल्लाह हम सब का खात्मा ईमान पर नसीब फरमाए। जब तक जिंदा रखे, अच्छा ही रखे और हम सबको दारैन की सादतों से मालामाल फरमाए। गुज़श्ता जुमा में तकरीबन 10 आयतों पर मुश्तमिल गुफ्तगू हुई सूरह आल इमरान की मशहूर आयतें, जिसका अनुमान मैंने सोशल मीडिया पे सदाए तौहीद दिया है। इत्तिहाद उम्मत हबीब नबी आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की उम्मत को मुत्तहिद होना होगा, तब ही जा कर के कामयाबी नसीब होगी। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने ये सच है, शरीयत मोहम्मदी इनफरादी तौर पर हर एक पर शरीयत को लागू करने का ऐलान करती है, लेकिन हुक्म जो है इज्तिमाई तौर पर देती है। कहीं पर भी आप देखें तो हमेशा हर जगह प्लूरल का सेंटेंस इस्तेमाल हुआ है। ये ए ईमान वालो, ए ईमान वाले ने ए ईमान वालो सबको खिताब करते हुए तुम सब करो, तुम सब करो, तुम सब करो, तुम सब करो। गोया बिलीवर को एक प्लेटफॉर्म पर अल्लाह पाक ने रख कर ही शरीयत दिया है। ये बात बड़ी अहम है। इसीलिए साहबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन एक ऐसा एक ही लफ्ज में पूरी जमात नजर आती है, एक ही लफ्ज में पूरी जमात नजर आती है। ताबईन एक ही लफ्ज में पूरी जमात नजर आती है। अफसोस है हम सब बटे हुए हैं, और बटे हुए भी सिर्फ अपनी नजरियात और नफ्सियात की बुनियाद पर, शरीयत की बुनियाद पर नहीं बटे हैं। 5 नमाज आप भी पढ़ते हो, हम भी पढ़ते। जब पढ़ते ही हैं 5 नमाज, उसी खुदा की इबादत करते हैं, तो फिर क्या बात है कि हम एक दूसरे के सुख दुख में शरीक क्यों नहीं हैं, एक दूसरे के गम में शरीक क्यों नहीं, एक दूसरे के हाथ पांव खींचने में क्यों पड़े हुए, एक दूसरे की तरक्की से क्यों जल रहे हैं, एक दूसरे के पीछे क्यों पड़े हुए हैं, एक दूसरे के साथ चलने को क्यों नहीं तैयार। इसीलिए हम चाहते हैं कि अल्लाह ताला आज की जो पूरे वर्ल्ड की सिचुएशन है, हालात हैं, ये तो पुकार रही है कि उम्मत एक हो जा, वरना अल्लाह तो एक है ही, वो आजमा रहा है। अल्लाह पाक यकीन है कि जालिमों को हिदायत नहीं देगा, लेकिन उसके जुल्म का तसल्लुत उन लोगों पर जरूर करेगा जो लोग जालिमों के हवाले से एक नहीं हो पा रहे हैं। आप याद रखिए कि एक ऐसी बस्ती थी, तफसीर में इसी आयत के सिलसिले में मैं जब पढ़ रहा था तो पढ़ते ही चला गया, पूरी तफसीर का मुताला करके उसमें एक रिवायत मिली जिसको आप जरा समझिए इस बात को। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने आप में वाकई परफेक्ट है, वाकई परफेक्ट का लफ्ज एकदम परफेक्ट है, हर तरह से परफेक्ट है, इल्म में, अमल में, तकवा में, परहेजगारी में, सारी चीजों में परफेक्ट है। लेकिन एक बस्ती है जिसमें 20,000 ऐसे परफेक्ट लोग थे, मुत्तकी, परहेजगार, नेक, एकदम अल्लाह को पसंदीदा। उसके अलावा जो है सारी बस्ती वाले बुरे थे, अल्लाह को नाराज थे, नापसंद थे। लेकिन ये 20,000 जो है उन लोगों के बारे में कुछ नहीं सोचे, कुछ भी फिक्र नहीं करे, बस अरे क्या लेके बैठा जी, अरे उनके घर में आग लग रही है ना, ये वो नहीं जी, काय को जाना है, दरवाजा बंद कर दो, वो बहुत बदमाश है, गाली देता है, इस तरह से करके तो अल्लाह ताला ने पूरी बस्ती पर अजाब डाल दिया। पूछने वालों ने पूछा भी, फरिश्तों ने पूछा कि यार 20,000, और वो भी उलमा, अमाइदीन, जिम्मेदारान, उन सबको तूने कहा? हाँ, वो खुद ठीक थे, लेकिन हमारा तो हुक्म यह है कि ईमान वालों खुद भी बचो और अपनों को भी बचाओ। वो कैसे ठीक हो सकते? इसलिए मैंने उसे भी, वो रह करके क्या फायदा जो अपनों के काम ना आ सके। आज हम मीलों दूर हैं फलस्तीन से, लेकिन हमसे जो हो रहा हम कर रहे हैं। अल्लाह ताला, मुसलमानों एक बात याद रखो,
یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ بھی یاد رکھیے۔ میں آپ کی امید کو توحید و سنت پر ایک استحکام دینا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ فلسطین تو ہماری اس طرح سے عظمت والی جگہ نہیں ہے جو مکہ ہے، مدینہ ہے، حرمین طیبین کا جو کانسیپٹ ہے، لیکن ہے وہ بھی عظمت والی جگہ ہے، بڑی عظمت والی جگہ، برکت والی جگہ ہے۔ ایسے دن جب حرم کعبہ دیکھ سکتا ہے، حرم مدینہ دیکھ سکتا ہے۔ یزیدیوں نے کیا نہیں کیا تھا حرمین طیبین پر، چنگیز خاں، ہلاکو خاں، آپ سب جانتے ہیں ان لوگوں نے کتنے ظلم کی۔ اس لیے ظلم جو ہے ہم پر ہونا یہ اللہ کی مرضی ہے، اور ظالموں کو ہدایت نہ دینا یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ ہم مرضی والی قوم ہے، پسندیدہ قوم ہے الحمدللہ۔ اللہ تعالی ہمیں ظالموں کے چنگل سے بچائے، لیکن آپ اس بات کو دھیان میں رکھیں کہ یہ کیوں کا سوال نہ کریں کہ اتا کئی کو۔ اس لیے میں نے پہلے وہ روایت پیش کیا تھا کہ آپ 20,000 نیک لوگوں اور پرفیکٹ کو سن کر کے آپ کم سے کم یہ سوچیں کہ جو لوگ سوال کرتے ہیں نا، اتنی دنیا میں دعا ہو رہی ہے، آپ دعا کرنے کے اہل ہو یا قبول کرنے کے بھی اہل ہو، آپ کو دعا کرنا ہے، قبول کرنے والے پر اعتراض نہیں کرنا ہے، ورنہ ایک دعا کی وجہ سے کہیں ہر ایک دعا نہ بند ہو جائے۔ اعتراض کرو گے کیونکہ آپ اللہ سے زیادہ بہتر نہیں جانتے۔ عسیٰ ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم وعسیٰ ان تحبوا شیئا وہو شر لکم۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کو تم پسند کرتے ہو لیکن اللہ کے نزدیک وہ پسند نہیں ہے، اور بہت ایسی چیز ہے جس کو تم ناپسند کرتے ہو وہ اللہ کے نزدیک پسند ہے۔ یہ بتائیے، ہم اپنی بہن، اپنی بیوی کے پیٹ چرواتے ہیں، کیا پسند ہے؟ نہیں پسند ہے، لیکن بچے نکلتے ہیں اس لیے ہم کو لینا پڑتا ہے، یہ فیصلہ صحیح ہے کہ نہیں؟ تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، اس لیے مسلمانوں تم دعا کر رہے ہو، تمہاری دعا سیف ہے، لیکن آپ انتظار قبولیت نہیں، امید قبولیت کرو، اور کنٹینیوٹی جو ہے آپ کی جو لائف میں، عملی دنیا میں، وہ آپ برقرار رکھو۔ دعا قبول نہیں ہو رہی، کیا کرنا، کیوں کرنا، ایسا نہیں ہے۔ قبول لوگ بھی رد ہو جاتے ہیں۔ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 176 میں آپ دیکھیں گے، میں آیت پڑھ رہا ہوں، ایک نام ہے جس کا نام وہ حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے انہیں نبی کی اولاد میں سے ہے، اس کا نام بلعم بن باعورہ ہے۔ بلعم بن باعورہ، بلعم یاد رکھیے صرف، باعورہ ان کے باپ کا نام ہے بلعم۔ آپ اس کا اسٹیٹس جانتے ہو؟ اتنے عظیم تھے کہ ایک لفظ آتا ہے عمل کی دنیا میں، اسم اعظم۔ اسم اعظم اس کو کہتے ہیں کہ جس کو یہ شرف حاصل ہو جائے، اسم اعظم کا علم ہو جائے، وہ ایک دم گارنٹیڈ مستجاب الدعوات ہو جاتا، اس کی دعا قبول ہو جائے۔ آپ نے کہا کہ ذرا یہ چیز دیکھیے تو حضرت، میں نے کہا 2 منٹ رکیے، گیا میں گویا اللہ سے بات کرتا ہوں، ایسا اس میں وہ اللہ سے بات، نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے۔ آج کے زبان میں اس کو فال کہیں، نیک فالی کہیں، استخارہ کہیں، یہ سب چھوٹے لفظ ہیں، لیکن اس میں اعظم میں ایک دم گارنٹیڈ دعا کی قبولیت اور امر کا درست ہونا طے ہے، معاملہ کا درست ہونا طے۔ اس میں اعظم کا علم تھا ان کے پاس۔ اب سوچئے ذرا، دیکھیے گا وہ آیت، میں آیت پڑھ رہا ہوں پہلے، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آیَاتِنَا۔ یہ آیات نا، اے حبیب اس شخص کی خبر لوگوں کو بتائیے جس کو ہم نے اپنے اسم اعظم کا علم دیا تھا، یہ اللہ نے دیا تھا۔ یہ بات کو سمجھ لیا، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو اللہ نے جنت دے دیا، لیکن چھیننے پر بھی وہ قادر ہے، یہ بات یاد رکھیے۔ جب تک آپ نہیں مریں گے، مرنے کے بعد اگر مل رہی ہے تب نہیں چھینے گا، دنیا میں اگر دے تو ڈرتے رہیے آخری لمحے تک۔ یہ تصور دے رہا ہوں، صدائے توحید کو سمجھیے اور ایک ہو جائیے اپنے نبی کے نام پر، اہل بیت کے نام پر، صحابہ کے نام پر، اچھوں کے نام پر۔ یہ بروں کو آئیڈیل کیوں بناتے ہو؟ آپ کی آئیڈیالوجی طے ہے، اسلام کے جو کنگز ہیں، اسلام کے جو اسٹارز ہیں وہ طے ہیں، صحابہ اور اہل بیت، بس
इनके सिवा आप नहीं बना सकते किसी को आइडियल। किसी भी तरह से आप अगर रिलेटेड ऑफ सहाबा है तो बिल्कुल बनाइए, लेकिन ये जो जिद्दी कौम है बहुत अफसोस होता है। अभी भी इतने सुनने के बाद भी सऊदी में ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, ये नहीं करते, वो नहीं करते। अरे तो क्यों इंडिया में पैदा हो गया? जाओ मेन ढांचा को ढाने का काम तो अभी फिरका परस्त ताकत और मौजूदा हुकूमत ने ले लिया है। कॉन्स्टिट्यूशन को खत्म करने का तो हमेशा वो ठान भी लिया है। वो तो 300 पार ही नहीं है, वरना क्या करते पता नहीं। मुसलमानों समझो, तुमसे कोई चीज नहीं छीनी जाएगी, क्योंकि खुदा का वादा है। सूरह अंबिया आयत नंबर 106 में आप देखें, अल्लाह पाक ने साफ कहा है, अन्नल अर्द यरिसुहा इबादियस सालिहून। तुम अपनी खरीदी जमीन की बात नहीं, पूरी कायनात की जमीन की विरासत मैं नेक लोगों के हवाले कर चुका हूं। अन्नल अर्द यरिसुहा, मेरी जमीन है ये, और इसका वारिस कौन है? इबादियस सालिहून, नेक बंदे हैं। सुभान अल्लाह। इसीलिए तो मांगने जाते हो ना औलिया अल्लाह से, आप उनके पास है। औलाद बाप से, अगर बाप के पास कुछ ना हो तो कई को मांगेगा? वो रहता है तब तो आप उम्मीद रखते हो ना कि उनसे हम ये लेंगे, उनसे हम ये लेंगे, हमको हमारे नाम लिख दो, हमारे नाम कर दो। हम मालूम हो कि उनके पास कुछ ना हो तो ताकोगे भी नहीं। तो रब ने कह दिया जमीन का वारिस, पूरी जमीन का वारिस। ये एकड़ में तलाश रहे हैं ना, तलाशने दो, लेकिन सारी जमीन का वारिस सालेह है। इसलिए तुम सालेह बनकर दिखा दो, तुम्हारे कदम में जमीन डाल देगा अल्लाह ताला। ये रब का फैसला है, ये मौजूदा कानून बनाने या बनने का फैसला नहीं है, खुदा का फैसला है। आप देखो, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन 107 ये आयत नंबर है, उसी में ये लफ्ज है, अन्नल अर्द यरिसुहा इबादियस सालिहून इन्न फी हादा लबलागल लिकौमिन आबिदीन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। एक आयत के बाद ही है ये, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन से पहले के पहले सेकंड लास्ट आयत करीमा। आप देखें, आप वारिस हो, लेकिन आप कौन? जो सालेह हैं, जो नेकोकार हैं। काई को ये जुमले नहीं, वाह सालेह बनो, रब डाल देगा। अल्हम्दुलिल्लाह। दरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बल अम्रुल मारूफ, और उन्वानी लफ्ज है नबी के नाम पर एक हो जाओ। सदाए तौहीद है उम्मते मोहम्मदिया का इत्तेहाद। मस्जिद तक सिर्फ न सुनो, बाहर भी जाकर के दिल मिलाओ में मुसलमानों, दिल मिलाओ, दिल मिलाओ कसम खुदा की। और जानते हो अल्लाह आयत नहीं उतारेगा, करम उतारेगा इंशाअल्लाह, फजल उतारेगा। सहाबा जब दिल मिलाते थे ना तो आयत उतारता था। श्योरिटी बन गई है। कान नहुम बुनियानुम मरसूस सूरत सब की आयत नंबर 2-3 में देखे कि ये कौम, मेरे हबीब की ये कौम, फर्स्ट कौम, सहाबा की जमात शीशे में पिलाई हुई दीवार की तरह नजर आती है। सुभान अल्लाह, क्या बात है। कुरान रुहमा बैनहुम, आपस में इतने रहम दिल है, इतने रहम दिल है, आपस में इतने रहम दिल है। ये तारीफ किया अल्लाह पाक ने। आज आपके लिए या आपके ऊपर दो सूरत है, अगर दिल मिलाओगे तो अल्लाह फजल नाजिल करेगा, आयत न सही करम नाजिल करेगा। बल अम्रुल मारूफ, किस क्या इनको शरफ था? आते ना हो आयाते ना, हमने इसको इसमें आजम दे दिया था। इसमें आजम का इल्म बहुत बड़ा है। आप हम सब कभी कोई चीज बताता हो ना तो बाद में आके बोलते कैसा उसको मालूम करना हजरत। और जानते हैं ये कई को पूछते हैं, वो इसलिए पूछते हैं कि दूसरे की दुकान को खत्म करने के वास्ते और अपनी दुकान को जमाने के वास्ते यूज करना। इसलिए जो ये तावीज घंटे, ये फलीता तलीता मैं क्यों नहीं करता हूं, यही वजह। कोई भी आके पूछना हजरत देखो ना हमारा भाई बहुत बढ़ रहा है, मैं भी नमाज पढ़ता हूँ, मैं भी करता हूँ, मैं भी, तो मेरे को कैसा तो करो, उन्हें नहीं देना मेरे को। अरे कैसा, कैसी कौन है यार। अच्छा कमाल है कि आप समझ रहे हो कि सामने वाले के पास अथॉरिटी है, पावर है, तो ये क्यों नहीं पूछ रहे हो? उन्होंने बढ़ रहे हैं तो आप हमारे लिए भी दुआ कर दीजिए, हमारे को भी बढ़ा दीजिए। इसको रश्क बोलते हैं। हसद तो बहुत बुरी चीज है ना, किया हुआ नेक अमल भी बर्बाद हो जाता है। ऐसा मत करना। तो इसमें आजम को बता रहा हूं, आपको वजीफा नहीं दे रहा हूं, ये बताना ये चाह रहा हूं कि आपको दुनिया की सारी चीजें मिल जाए, यहां तक कि आपको जन्नत,
मकाम, आला से आला पहलू, लेकिन अब एक सांस भी अगर आपके पास बाकी है तो अल्लाह से डरते रहिए आप, खौफ इलाही रखते रहिए आप। सिर्फ वो नहीं जो मिल चुका है उसी पर आप डिपेंडेंट हो जाएंगे, बेकार है। सुनिए, ये बलअम बिल बाऊर है, बलअम कुरान पाक में सूरतुल आराफ में आप देखें 167 में। हबीब सुनाइए उम्मत को, क्या आतना हो आयातना, हमने इनको इसमें आजम का इल्म दिया, हमने आयत दिया इसमें आजम का। फन सलख मिनहा, फिर उससे छीना चला गया वो। अब आप ऑटोमेटिक सवाल कहीं को छीन लिया अल्लाह ताला दे करके। इसी आयत से अकीदा ये मिलता है कि नबूवत छीनी नहीं जा सकती, वलायत भी छीनी जा सकती है। अगर आप वली भी बन गए तो आपसे वलायत भी छीनी जा सकती है अगर उसका मिस यूज करेंगे। पावर का गलत इस्तेमाल करना यह अल्लाह के कहर को अजाब दे, उनको दावत देना। इसमें आजम का इल्म है, कुरान कहता है इसमें आजम बहुत बड़ा है। बस अल्लाह से बात करना, ए अल्लाह मैं ये काम करना चाह रहा हूं, ठीक होता कि नहीं होता, आवाज आती, हाँ ठीक होता, यहां ठीक नहीं होता, ऐसा इल्म दिया हो। तो मतलब वलायत का बड़ा मेयार तो सबको नहीं मिलता। इसीलिए अपने पीर में शर्तें तलाशिए, वलायत मत तलाशिए। हर पीर वली नहीं होता। अगर वो 4 शर्तों का मालिक है बस आप अपने पीर के ताबे रहिए। अकीदा में सही है, हलाल हरार को समझता है, शजरा सही है, खुलेआम फिस्क नहीं करता, ये 4 चीजें देखिए। वलायत मत तलाशिए, जरा समझिए इसको। क्यों छीना? फ़अतबअहु शैतान फ़कान मिनल गावीन। क्यों? इसलिए कि एक कौम जो अपोजिशन थी, कौम जबावरा, अब उस वक्त में तफसील नहीं, अपोजिशन के लिए उनके मानने वालों ने आकर के कहा, हुजूर आपके पास तो इसमें आजम है, आप ऐसी बद्दुआ कर दो, तो आपकी तो उसमें तासीर है, वो दुआ और बद्दुआ, ऐसी बद्दुआ कर दो कि उन्हें हलाक हो जाना। अच्छा, कहा किसके खिलाफ? मूसा अलैहिस्सलाम है। ओह बाप रे, पहले तो डांट दिया डायरेक्ट, क्योंकि इसमें आजम अल्लाह ने दिया था उनको, तो ऑटोमेटिक डांट दिया, है तवा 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 ऐसा। लेकिन जरा सुनिए आज, और वो मौलवी उलमा इन सबको भी जरा समझिए, जर परस्तों को, जर खरीदों को भी समझिए। अल्लाह ताला उससे पहले मौत नसीब कर दे जब नफ्स की इत्तिबा हो जाए। शरीयत की इत्तिबा करना मुसलमानों, जरा गौर कीजिए, क्या कहते हैं कि बद्दुआ कीजिए। पहले डांट दिया, अब डांट दिया तो अब इनकी दुआ बद्दुआ सब पर यकीन था, अब क्या करना। अब दुश्मनों ने मीटिंग किया, करते हैं ना, अभी देखिए इन दोनों के लिए सुबह शाम मीटिंग हो रही होगी, आंध्रा और बिहार के लिए सुबह शाम, कब पलटता, कब गिरते, कब क्या होता कि ऐसा खाली बस। अब जरा समझो, ऐसे इन बदबख्तों ने जब दुआ के लिए नहीं माने, जाकर के मीटिंग किया, क्या करना कैसा करना, तो कहा कि ऐसा करते हैं, इतना पैसा दे देते हैं, उसके लिए नोटबंदी क्यों ना करना पड़े, लेकिन सब पैसा दे देते हैं, इतना पैसा दे देते हैं, सारे बड़े बड़ों को कहा क्या पैसा लाओ, इतने नजराने पेश कर दिए कि अब वो इसमें आजम को भूल गए। फ़अतबअहु शैतान, बताइए उस नजराने को जो खुदा की रजा के मुकाबले में दिया जाए। याद है आपको भी कभी कभी कहता हूं, कभी आप नजराने 100-200 भी दीजिए ना तो अल्लाह की रजा के लिए दीजिए, तो आपको सवाब भी होगा। किसी को खुश करने के लिए देंगे तो नहीं होगा सवाब। इतने नजराने कदम में ला दिए कि वो अल्लाह को भूल गए। फ़अतबअहु शैतान, उस नजराने को शैतान कह रहा अल्लाह ताला, शैतान के इत्तिबा में चले गए। फ़कान मिनल गावीन, तो वो गुमराहों में से हो गए। बताइए, इसमें आजम का वली कामिल, अकमल मुकम्मल, गारंटेड फ्रॉम गॉड, अल्लाह की तरफ से जो गारंटेड वली इसमें आजम का हामिल लम्हे में चला गया। फ़कान मिनल गावीन, अल्लाह पाक दूसरी आयत में कहता, वलौ शिअना लरफ़अनाहु बिहा वलाकिन्नहु अख़लदा इलल अर्द, अगर हम चाहते तो उसे बचा सकते थे, हम कादिर हैं,
बुलंदी दे सकते थे, हमेशा रख सकते थे उसको उसी पर, लेकिन क्यों नहीं रखे? वत्तबा हवाहु, उसने अपनी ख्वाहिश की इत्तिबा की। वो भूल गया एक सेकंड के लिए कि मैंने उसे दिया है ये आजमात, वो भूल गया। वत्तबा हवाहु, अल्लाह अल्लाह, उसने ख्वाहिश की इत्तिबा की। अब जब गया बद्दुआ करने के लिए, अब इसमें आजम ही छीना जा चुका, तो कुछ हो ही नहीं रहा उनके, कुछ हो ही नहीं रहा, मुंह से निकल ही नहीं रहा, कहीं से आवाज ही नहीं आ रही है। तो आप सुनिए कुरान क्या कहता है। वत्तबा हवाहु के बाद फमसलुहु कमसलिल कल्ब, तो ये लोगों उसकी मिसाल ऐसी है जैसे कुत्ता, वो फेंकता भी है चाटता भी है। फमसलुहु कमसलिल कल्ब, सोचिए जिसको वली आजम रब ने कहा था, लम्हों में शैतान आजम और कुत्ता कह रहा है। इन तहनु अलैहि यलहस औ तत्रुकुहु यलहस ज़ालिका मसलुल कौमिल लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना। ये मिसाल अल्लाह ताला ने आपके कुरान में रख करके देना चाहा है उम्मत मोहम्मदिया को कि सुनो, हमारी आयतों को भी मिसयूज करने वालों का अंजाम यही होगा। कुरान पाक सिर्फ किस्से कहानी के लिए नहीं, पिछली कौमों की बात है। मुसलमानों, जो भी अमल करो अल्लाह उसके रसूल की रजा के लिए करो, खुशनुदी के लिए करो। मां की खिदमत इबादत क्यों है? मां खुदा तो नहीं है। बाप की खिदमत इबादत क्यों है? खुदा तो नहीं है। ये इसलिए करते ताकि अल्लाह राजी हो जाए। मां बाप की रजा में अल्लाह की रजा को तलाशना है आपको। उनका नफ्स खुश हो जाए वो उनका मसला है, रब खुश हो जाए ये हमारा मसला है। तो जो भी आपको एक कंकड़ी भी रास्ते से आप उठाते हो, अल्लाह की रजा के लिए उठाओ, अल्लाह की खुशनुदी के लिए उठाओ। इसी खुशनुदी के पॉइंट पर मरकजी नुक्ते नजर से कह रहा हूं, एक हो जाओ, एक हो जाओ। ये बटना बता रहा है कि नफ्स का दखल है, अभी नफ्स है, क्योंकि खुदा कह रहा है एक हो जाओ और तुम एक नहीं हो रहे हो, तो फिर कहां रहा तुम्हारा? तुम तो वली भी नहीं हो, इसमें आजम भी नहीं है तुम्हारे पास, क्या हशर होगा तुम्हारा? गोया तुम पहले ही से रब की बारगाह में वो लेवल वाले नहीं हो। वहां लेवल वाले थे, लेकिन कुरान के हुक्म के खिलाफ गए, शरीयत के खिलाफ गए, अल्लाह के कलाम के खिलाफ गए, मनशए रजाए इलाही के खिलाफ गए, तकाज़े तौहीद के खिलाफ गए। अल्लाह पाक ने छीन लिया है। क्या है तुम्हारे पास? बचा सकते हो अल्लाह की गिरफ्त से अपने आप को? नहीं बचा सकते। तुम्हें जन्नत भी मिल जाए, तुम्हें दोज़ख से बचने का परवाना भी मिल जाए, तो ये डिपेंडेंट पहलू न रखना। अपनी जिंदगी के आखिरी सांस तक अल्लाह का शुक्र मिलने पर और अल्लाह के अजाब से डरते रहना, क्योंकि शैतान तुमसे नहीं लड़ा है, रब से लड़ा है। इस बात को समझिए। शैतान ने तुमसे नहीं कहा था कि मैं आदम से बेहतर हूं, वो रब से कहा था। तो जो शैतान खालिक से लड़ने पर अपने आप को एक्टिव रखता है, मखलूक की हैसियत क्या होगी? उस क्या हैसियत होगी? तुम बचना चाहते हो, सहाबा और अहले बैत की मोहब्बत पर एक हो जाओ। तुम्हारी निजाती, तुम्हारी इज्तिमाइयत पर, तुम्हारी जमात पर यकीनन अल्लाह की ताईद होगी, मदद होगी, और बट जाओगे तो शैतान यही तो चाहता है, यही तो चाहता है। तुम उसकी शिकायत करो, तुम उसकी शिकायत करो, तुम उसकी गीबत करो, तुम उसकी चगलखोरी करो, तुम उसके खिलाफ जाओ, तुम इसके। क्या कुरान पाक ने सूरतुल हुजरात की आयत नंबर 10 से आप देखें 10, 11, 12, 13 तक, क्या आपको नहीं बताया? कुरान का तकाजा समझिए। अल्लाह पाक फरमाता इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन, सारे मोमिन भाई भाई हैं। आप इनकार कर सकते हो इसका? है हिम्मत आपको? अरे ऐसा उन्वान है ना ये कि जानते हैं जब नमरूद का मसला आया था तो हजरत इब्राहिम और हजरत सारा का मसला मशहूर था। बुखारी शरीफ में है कि नमरूद जो है हर रोज खूबसूरत जितने भी होते थे ना, बीवी खास तौर से उसको अपनी हवस का निशाना बनाता था। हजरत इब्राहिम का भी गुजर हुआ, हजरत सारा बड़ी हसीन थी, जाकर के इत्तला दी बड़ी हसीन गुजर रही है। ऐसा ही हुआ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा बतकाज़े बशरी, अब क्या होगा, कैसा होगा? तो अपनी बीवी को तन्हाई में ले जाते हैं। भाई एक बस इस नुक्ते के लिए ये रिवायत पेश करता हूं।
باقی سننا ہو تو بعد میں سن لینا. لے جاتے ہیں اور کہتے ہیں سنو مسئلہ سمجھیے, سنو روز ابھی یہاں پر آزو بازو سائڈ میں میرے اور تمہارے علاوہ کوئی نہیں, اللہ کو ماننے والے تم ہو اور ہم ہیں, بس ہے نا. اور اللہ کے بلیور جو ہوتے ہیں, ایمان والے جو ہوتے ہیں, وہ آپس میں بھائی بھائی ہوتے ہیں. لیکن تم مرد نہیں ہو, عورت ہو تو تم بہن ہوئی, میں تمہارا بھائی ہوں ایمان والے کی بنیاد پر. اور بہن کا جو رشتہ ہے وہ نمرود بھی اس کی عزت کرتا تھا. اگر کوئی لڑکی چل جائے اور بازو میں لڑکا اگر کہہ دے یہ میری بہن ہے تو وہ اس کا بھی ادب کرتا تھا, بہن کا. دیکھیے کل کے ظالم کے دل میں بھی بہن کی عظمت تھی. تو سنو, اگر وہ پوچھے گا نا تو میں کہہ دوں گا حاضی اختی, یہ میری بہن ہے. اس لیے کہوں گا کہ تاکہ اس کے دل میں رحم آ جائے اور بہن کا جو وقار اور اسٹیٹس ہے اس بنیاد پر وہ چھوڑ دے اور کہے جاؤ. اب آگے کی کیا روایت ہے وہ بعد میں آپ سن لینا, لیکن میں یہ کہنے جا رہا ہوں کہ ذرا سنیے, بچانے کے لیے کیا کیا نہیں کر سکتے ہیں اللہ کے نیک بندے, یہ کہنے جا رہا ہوں. اور آج تو آپ باہر سے گلف سے کما کر کے آتے ہو اور باپ کا اگر لیول وہی ہے تو دوستوں میں انٹروڈکشن کرانے میں شرم آتی. ماں اگر کمزور نہیں تو ناتواں کہ بہن کے پاس ہے, شرم آتی. لعنت ہے ایسی اولاد پر. یہی ہے شریعت کی اتباع. اور پھر کہتے ہو کرم کیوں نہیں ہو رہا؟ کرم کرنے والا 10 خدا نہیں, ایک خدا ہے. اور ایک خدا نے جو حکم دیا ہے مانو گے تب کرم ہوگا. تم اس کی مانو گے تب وہ تیری مانے گا, نہیں تو کچھ نہیں ہوگا اس کا, سب کچھ تمہارا ہی ہوگا. وہ خالق ہے, مالک ہے, ملک السماوات والارض, ساری روح زمین آسمان سب کا وہ مالک ہے. بیدہ الخیر, خیر اسی کے ہاتھ میں ہے. تم چاہتے ہو بھیک لینا تو اس کی مانو, اس کی مانو. اس کے ماننے کا دعویٰ تو سب کرتے, اس کی مانو. اور اس کی ماننے کی بات یہ ہے, صدائے توحید یہ ہے, اے امت محمدیہ, اللہ, رسول, اہل بیت, صحابہ کی محبت پر ایک ہو جاؤ, ایک ہو جاؤ قسم خدا کی. ترشروئی ختم کرو, شکن چہرے سے ختم کرو, غم اپنا پرسنل ہے بانٹنے کی کوشش کرو. یہ جو جمعہ یا جماعت کا جو کانسیپٹ ہے یہ اسی لیے ہے, دھیان دیجیے گا, یہ اسی لیے ہے کہ جب جمع ہو سب تو ایک دوسرے کے چہرے دیکھ کر کے خبرگیری کرو. خیریت تو ہے, چہرے پر جغرافیے بدلے ہوئے ہیں, کیا بات ہے. یہ خبرگیری کے لیے جماعت ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ تو گھر میں بھی نماز پڑھنے کا حکم دے سکتا تھا. جماعت کا مطلب ہی یہی ہے کہ ایک دوسرے سے ملو, ان کے چہرے دیکھو, خبرگیری کرو, کمی بیشی ہے تو دور کرو, جو بھی پاسبلٹی آپ کے پاس ہے وہ استعمال کرو, اور انما المؤمنون اخوۃ کا مظاہرہ کرو کہ مومن آپس میں سب بھائی بھائی. فاصلحوا بین اخویکم, اس کی 2-3 آیت کریمہ کے بعد جو آج کی گفتگو کا خلاصہ ہے, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو. کوئی نکل سکتے ہو اس لفظ سے؟ مسجد میں آنا بتا رہا ہے کہ اے ایمان والو, کہ خطاب کو سن کر ہی آئے ہو نا. نودی للصلاۃ, رب نے کہا تھا اے ایمان والو, جب جمعہ کی اذان کہی جائے تو دوڑو, دوڑو, سب کچھ چھوڑ دو, پھر جب پوری کر لو تو پھر دوڑو اپنے رزق کو تلاشنے کے لیے. تو یہ ایمان والوں کے خطاب کیا ہے؟ وہی اللہ تعالیٰ کرے, ایمان وال, لا یسخر قوم من قوم, تم نے کا ایک دوسرے کا مذاق نہ بنائے. لا یسخر, مسخرہ سے, مذاق نہ بنائے. کیوں؟ اس لیے کہ پیدا میں نے کیا ہے. فار ایگزامپل, بلا تشبیہ, اس تشبیہ سے بالکل پاک ہے اللہ تعالیٰ. ایک باپ ہے, اس کے یہاں لنگڑا بچہ پیدا ہو گیا, پیار کرتا ہے کہ نہیں وہ باپ؟ یقیناً کرتا ہے. دودھ وہی 2 سال پلاتی ہے ماں, پلاتی ہے کیوں؟ لنگڑا ہو, للہ ہو, کیسا ہو, ہے تو میرا. بلا تشبیہ, لم یلد ولم یولد, شان رکھنے والا رب کہہ رہا ہے کہ تمہیں یہ حق نہیں ہے کہ دیکھو کہ کالا ہے یا گورا ہے یا موٹا ہے یا کیسا ہے. نہیں, میں نے سب کو پیدا کیا, میں حکم دے رہا ہوں کہ سب ایک ہو جاؤ, سب ایک ہو جاؤ, مذاق مت بناؤ کسی کا. ایمان اگر رکھتے ہو تو ایمان کا تقاضا ہے ایک ہو جاؤ, ریئلٹی ہے اس کا, ایک ہو جاؤ. ہم نے بلال کو ایک کیا, ابو بکر کی صف میں لا کھڑا کیا. ہم نے سلمان پیرس کے رہنے والے کو ایک کیا, ایک صف میں کھڑے ہو گئے.
اور سب کو یہ تمغہ دیا رضی اللہ عنہم، ہم جگہوں کی بنیاد پر راضی نہیں، اتحاد کی بنیاد پر راضی ہوئے ہیں، اتحاد کی بنیاد پر راضی ہوئے، اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے متحد ہوئے، اس لیے ہم راضی ہونے کا اعلان کرتے ہیں۔ یہ رب کہہ رہا، آگے کہتا ہے کہ عسیٰ ان یکونوا خیرا منہم، تم جس کا مذاق اڑا رہے ہو نا، وہ ہو سکتا ہے تم سے وہ بہتر ہو میرے نزدیک۔ وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ، اور ایٹیٹیوڈ اور گھمنڈ میں نہ رہو۔ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، برے برے القاب مت ہو، میں یہ ہوں میں یہ ہوں میں یہ نہیں۔ بِئْسَ الِاسْمُ الْفُسُوقُ بَعْدَ الْإِيمَانِ، اللہ کا نبی تاجدار انبیاء ہے، اتنا پاورفل ہے، نبی نے پوچھا فرشتوں کے ذریعے سے، میرے حبیب آپ بادشاہ رسول بننا چاہتے ہیں یا بندہ بننا چاہتے ہیں؟ یعنی آپ کو عبدیت پسند ہے ملکیت پسند ہے؟ بتائیے، آپ کے نزدیک اگر دے دیے آپ کو چھوٹا اپارٹمنٹ چاہیے یا بڑا، تو ختم ہی نہیں ہوتا بڑا کا لفظ، اور بڑا دیکھ چھوڑو نہیں، یہی بولیں گے نا۔ اللہ پاک فرما رہا ہے آپ کو کیا پسند ہے؟ نبی کہتے ہیں مجھے عبداللہ کا لقب پسند ہے۔ سبحان اللہ، عبداللہ کا لقب پسند ہے، عبدیت پسند ہے، اتنی شان رکھنے والا، ساری عبدیت ایک طرف، مصطفیٰ جان رحمت کی عبدیت ایک طرف۔ اب سمجھ میں آتا سبحان الذی اسری بعبدہ، میرے حبیب کا پسند ہے۔ سبحان، اب ذرا سنیے، تو اب برے برے القاب میں یہ ہوں میں یہ ہوں نہیں، سانس کے آخری تک اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے، آخری سانس تک یہی جملہ ہو، اور جو مل گیا ہے اس کا شکر ادا کرو۔ سانس ایک بھی مل رہا ہے تو خوف الہی میں اس کو گزارو، جو مل چکا ہے اس کے لیے شاکر رہو، اور جو بچے ہوئے زندگی اس کے لیے قانع رہو۔ آگے فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا، کمال ہے، ایک دم جھنکار دیکھیں، اے ایمان والو اجتنبوا کثیرا من الظن، بھائیوں بہنوں دوسروں کی بدگمانی سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ بدگمانی سمجھ رہے ہیں کیا ہے؟ کہ میرے کو تو سمجھ میں نہیں آتا، کبھی بھی نہیں ملے ان سے، یہ کیا ہے؟ کہ یہ بھی ایک بدگمانی ہے۔ کوئی پوچھتے ہیں نا، شادی بیاہ میں تو زیادہ ہی ایسا پوچھا جاتا ہے، آپ جانتے ہیں، جانتے بھی ہوں گے نا، تو اپنے یہاں کی بیٹی ہے نا اس لیے ان کے خلاف بول دیتے۔ بھائی آپ تحقیق کر لو، میرے کو اتنا تو نہیں معلوم لیکن میں جانتا ہوں مسلمان ہیں، اچھے ہیں، اب اندر کی بات اللہ جانتا، ایسا بھی تو بول سکتے آپ، لیکن نہیں، بایو ڈاٹا سے شادی کرو گے تو کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگے۔ ریئلٹی میں آؤ، ریئلٹی میں آؤ۔ ہاں، اللہ فرماتا کثرت گمان سے اپنے آپ کو بچاؤ، ان بعد الظن اثم، اس لیے کہ بدگمانی گناہ ہے۔ ولا تجسسوا، کسی کے ٹوہ میں مت پڑو، جاسوسی مت کرو، ٹوہ میں مت پڑو۔ اتنی ذمہ داری میں نے تمہیں دی ہے کہ اس ذمہ داری کو نبھا کر ٹائم نہ بچے اور تم ان کو نہ نبھا کر دوسرے کی بدگمانی میں لگے ہو، دوسرے کے ٹوہ میں لگے ہو، جاسوسی میں لگے ہو۔ ولا یغتب بعضکم بعضا، تم میں کا ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو۔ اب نتیجے کے طور پر اتنا ڈیفیکلٹ نتیجہ ہے کہ صدائے توحید سنیے، ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ، بتاؤ اپنے بھائی سے پیار کرتے ہو؟ یقیناً پیار ہے، ہاں بہت پیار کرتے ہو، ہاں اس کے بغیر جی نہیں سکتے، نہیں یار بھائی ہے تو بھائی ہے، خونی رشتہ اتنا عظیم، باپ داخل بھائی، ایک دوسرے کے بغیر، باپ کے بعد اگر کوئی ہے تو بھائی، اس کے بغیر نہیں جی سکتے، نہیں۔ تو اللہ فرماتا ہے سنو، جس کے بغیر تو جی نہیں سکتا وہ ایسا بھائی مر جائے، مر جانے کے بعد میں کہوں کہ اس بھائی کا گوشت کھاؤ، کھاؤ گے؟ اللہ کہہ رہا ہے کھاؤ گے؟ ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ، اپنے بھائی کے گوشت کو کھانا پسند کرتے ہو؟ فکرہتموہ، ناپسند کرو گے نا؟ ہاں، تو ان سب چیزوں کو بھی ناپسند کرو، ورنہ بھائی کا گوشت کھانے کے لیے تیار رہو۔ تصویر دیکھ رہے ہیں آپ؟ غیبت کرنا اپنے سگے بھائی کا گوشت کھانا ہے، مرے ہوئے سگے بھائی کا گوشت، چغلی کرنا مرے ہوئے سگے بھائی کا گوشت۔ صحابہ کی زندگی ان سے پاک ہے، اہل بیت کی زندگی ان سے پاک ہے، اس لیے وہ کامیاب ہے۔ تم بھی کامیاب ہونا چاہتے ہو، ان ظالموں کو دکھا دو کہ ہم وہ قرآن یا وہ شریعت پر عمل کرتے ہیں جو آسمان سے بن کر آیا ہے، ہم بنے ہوئے قانون کو توڑنے والی قوم نہیں اور اس کے خلاف بنانے والی قوم کی بنیاد پر نہیں ہے۔ ہمارا نام مسلمین رب العالمین نے رکھا ہے، جس کا مطلب ہے جھکنے والی قوم رب کے لیے۔
ہمارا نام مومنین اللہ پاک نے رکھا ہے. ہم دنیا کو مان کر کے اسٹیٹس والے نہیں ہوئے ہیں, ہم رب کو مان کر اسٹیٹس والے ہوئے. اس لیے مسلمان, کیا ہو رہا ہے ملک میں, ان سے سترک رہنا ہے, لیکن کیا ذمہ داری ہے توحیدی آپ کی, اس کو آپ کو نبھانا ہے. یہی وجہ ہے بھائی بہن خاندان اقربا اعزا کچھ نہیں, حکم رسول ہوتا تھا, جانا ہے, سارے صحابہ اسی حال میں سب کو چھوڑ کر کے مصطفیٰ کے تابع ہو جاتے تھے. یہ ہے بلیور کا تصور. ایک ہو جاؤ آپ, ایک ہو کر کے پیار محبت کا ماحول قائم کرو, وحدت اپنا شعار بناؤ. ان بنیاد پر کامیابی تمہارے قدم کو چومے گی. صدائے توحید, اتحاد امت حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. دعا ہے اللہ آپ کو شاد رکھے, آباد رکھے, صبح و شام زندگی میں رونق نصیب فرمائے. آمین. بجاہ سید المرسلین وما علینا الا البلاغ المبین. جو سنت نہیں پڑھ سکے سنت پڑھ.